सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वो जो 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने जो ऑर्डर पास किया और उन्होंने कहा जी कि ये जो फंड्स इशू नहीं हुए हैं उस पे अटॉर्नी जनरल को, गवर्नर स्टेट बैंक को उन्होंने बुलवा लिया है और स्टेट बैंक के गवर्नर को कहा है कि रिकॉर्ड के साथ आए, डिटेल्स के साथ आए कि रियासत के, फेडरेशन के, फेडरल गवर्नमेंट के कितने पैसे स्टेट बैंक के साथ पड़े हुए हैं। तो आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने हेड ऑन लिया इस मामले को? देखिए, मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अच्छा फैसला किया है। इनका पहला फैसला 1 मार्च का था, दूसरा फैसला ये 4 अप्रैल का था। और अगर हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अमल दरामद नहीं करना और इस तर्ज अमल से हमने बिहेव करना है कि जो ये कर रहे हैं पीटीएम की हुकूमतें और जिस तरह से उनको मिलाइन कर रहे हैं, प्रेशराइजिंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, करारदादों के पीछे छुप रहे हैं, टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुप रहे हैं, कभी उनको गालियां देते हैं, कभी ब्लैकमेलिंग करते हैं, तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अगर आम आदमी और गरीब आदमी का फैसला करें वो अगले दिन ही इम्प्लीमेंट हो जाए और ताकत और हल्के और तबके इस बात पे इनकार कर दें कि हमने फैसला सुप्रीम कोर्ट का इम्प्लीमेंट नहीं करना, तो फिर मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवालिया निशान उठेगा। फिर आम आदमी का जो ट्रस्ट है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर वो शेक होगा और जो वो ट्रस्ट डेफिसिट हो जाएगा उसका नुकसान बहुत ज्यादा होना है, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट वाहिद वो फोरम है जिसकी तरफ जब मायूसी होती है तो लोग उसकी तरफ देखते हैं। तो आज मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा फैसला किया है टू दैट एक्सटेंट कि जब उन्होंने एक इलेक्शन कमीशन के एक आर्डर को सेटिसाइड कर दिया, 90 डेज को इलेक्शन करने का बोल दिया और जो रीजन थी कि जी खजाना में वजारत खजाना पैसे नहीं दे रहा और दिफा नफरी नहीं दे रहा, और उनको जब एक डायरेक्शंस पहली फैसले में भी हो गई थी और दूसरे फैसले में भी हो गई, अब ये जानबूझकर रास्ते में जो रुकावटें पैदा कर रहे हैं और उसको खत्म करने के लिए मेरा ख्याल है यही तरीक़ाकार था और उन्होंने उसका नोटिस ले लिया है और नोटिस कर दिया है। अब मेरा ख्याल है कोई इबहम बाकी नहीं रहा कि 14 तारीख को इलेक्शन हो जाएंगे और जो भी रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश करेगा वो जेल भी जाएगा और उसके खिलाफ एक्शन भी होगा इन अकॉर्डिंग विद लॉ और इट इज ए राइट टाइम एंड राइट डिसीजन। शोएब साहब, जो सवाल मैंने आरिफ साहब से किया ऑन द बेसिस ऑफ योर कमेंट, जिसमें आपने कहा कि अब आपको कोई इबहम नहीं है कि 14 मई को इलेक्शंस हो जाएंगे, तो इसमें जो सुप्रीम कोर्ट का कंसर्न है वो ये नज़र तो आता है कि वो चाहते हैं कि इलेक्शंस मुतवक्के डेट पर, तारीख पर हो जाएं और इसी वजह से उन्होंने कहा है कि इट रिक्वायर्स इमीडिएट अटेंशन के फंड्स क्यों नहीं इशू हुए हैं और फंड्स जो है ये दे टेक प्रायोरिटी, यानी कि इलेक्शन का जो अमल है उसका रुकना जो है उसको तरजीह सुप्रीम कोर्ट दे रही है इस फैसले में, ना कि तौहीन अदालत की कार्रवाई को। वो कह रहे हैं कि वो बाद में होती रहेगी, देख लेंगे, ये इस ऑर्डर के अंदर लिखा हुआ है, लेकिन सबसे पहले गवर्नर स्टेट बैंक को बुलाया जाए और वो हमारे सामने रिकॉर्ड रखे कि कितने फंड्स हैं स्टेट बैंक के अंदर वफाकी हुकूमत के। इस सारी कोशिश के बावजूद हुकूमत के पास जो डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, और अगर वो मेंटली रेडी हैं कि अगर शहबाज साहब की कुर्बानी देनी भी पड़ती है तो दे दो, उनकी डिस्क्वालिफिकेशन होती भी है तो हो जाए, इलेक्शंस नहीं करवाने, तो उस सूरत में तो फिर इलेक्शंस नहीं हो सकेंगे। आप बताएगा कि कैसे आगे मामला चलते हैं, लेकिन इस वक्त तक सिचुएशन ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसलिए गवर्नर स्टेट बैंक को बुलाया, सेक्रेटरी खजाना को भी साथ बुलाया और ये इन्हीं इश्यूज को डिस्कस करना है और इस पे नए ऑर्डर्स पास करने हैं। अगर उन्होंने स्टेट बैंक को कह दिया कि जो इनमें से फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के कंसोलिडेटेड फंड या पब्लिक फंड्स पड़े हुए हैं उसमें से आप 21 बिलियन रुपीज आप हैंड ओवर करें डायरेक्टली और थ्रू सेक्रेटरी फाइनेंस, तो मेरा ख्याल है कि ज्यादा देर तक शायद ये रेजिस्ट ना कर सकें। और अगर इन्होंने रेजिस्ट करने की कोशिश की तो ये चौधरी साहब की और आपकी बात पर दुरुस्त है टू सम एक्सटेंट, फिर ये तो इन अदालत की तरफ मैटर जाएगा, क्योंकि अगर कैबिनेट के जो सरबराह हैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब अगर वो रोकने की कोशिश करते हैं और वो कोई हीले बहाने करते हैं और कैबिनेट के डिसीजन रास्ते में रुकावट बनते हैं, तो फिर नेचुरली फिर उनके खिलाफ कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रोसीडिंग्स होगी। और कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रोसीडिंग्स में जरूरी नहीं है कि सिर्फ उसको नायब करने के बाद नया जो प्राइम मिनिस्टर आएगा उस प्राइम मिनिस्टर को ऊपर भी उसी तरह ही लागू होगा वो फैसला। लेकिन यहाँ पे सवाल ये शोएब साहब सवाल ये है कि इस केस में क्या ऐसा मुमकिन है, डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, इज दैट पॉसिबल इन दिस केस? बिकॉज सुप्रीम कोर्ट के अपने अंदर की तकसीम भी हमारे सामने है, जहाँ पे 4 जज साहबान ये कह रहे हैं ये 4-3 है, हुकूमत भी कह रही है 4-3 है। देखिए तकसीम का तो कोई इफेक्ट एज सच सामने कोई उनको फायदा नहीं होगा शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत को, बिकॉज ऑफ द रीजंस के देखें कल 8 ऑनरेबल जज साहबान बैठ गए हैं। अगर इनका यूनानिमस डिसीजन आ जाता है और इस बिल को सेटिसाइड कर देते हैं
تو اس سے تو یہ تاثر سامنے آئے گا کہ میجورٹی جو آپ کی آنریبل ججز لیکن وہ تو بالکل مختلف کیس ہے نا سر، وہ تو بالکل مختلف کیس ہے، یہ بالکل مختلف کیس ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ 3 ججز کا فیصلہ بھی فیصلہ ہوتا ہے، اس فیصلے پہ جب عمل درآمد کی بات آئے گی تو نیچرلی اس کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں اس کو نائل کر سکتے ہیں اور اس کو سزا بھی دے سکتے ہیں، اس کے خلاف اپیل ہوگی، جب ہوگی اور پھر اس کا کیا فیصلہ آتا ہے دین اگین اٹ ڈیپینڈس۔ لیکن کوشچن یہ ہے کہ ایک وقت میں تو وہ آرڈر ہو سکتا ہے اور ہو جائے گا، لیکن اس وقت کوشش کر رہی ہے سپریم کورٹ کہ ڈائریکٹ کنفلکٹ میں یا ان کو توہین عدالت میں بلانے سے بہتر ہے کہ ہم ججمنٹ کو ایگزیکیوٹ کرانے میں کامیاب ہو جائیں اور الیکشن اپنے وقت پہ ہو جائے۔ جو اس پہ سماعت صبح 8 رکنی بینچ کرنے جا رہا ہے، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ صبح کوئی خاص ڈیولپمنٹ ہوگی سپریم کورٹ میں؟ میرا خیال ہے کل ہوتی ہے یا پرسوں ہوتی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس میں دیکھیں جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے رائٹ آف اپیل دینی تھی آرٹیکل 184 یا 185 میں جو ریجنل جورسڈکشن ہے یا اپیلیٹ جورسڈکشن ہے، کیونکہ جو سپریم کورٹ پاورز ڈیرائیو کرتی ہے فرام دی کانسٹیٹیوشن، اگر ان کی پاورز کو کنٹین کرنا ہے یا اس کے اندر کچھ سبسٹانشل چینجز کرنی ہے تو اس کا طریقہ کار بھی وہ کانسٹیٹیوشن میں ہی دینے کا ہے، وہ آپ کسی سب لیجسلیشن کے ذریعے یا ایکٹ آف ٹھیک ہو گیا، لیکن اب سوال ایک ہے شعیب صاحب، سوال ایک ہے کہ بنیادی طور پہ تو یہ جو قانون لے کر آئے اس کا مقصد میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کو ممکن بنانا نا، اس حکومت کی کوشش تو یہی ہے۔ اگر یہ کامیاب نہیں ہوتا تو کیسے وہ میاں نواز شریف کی واپسی کو ممکن بنائیں گے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں نواز شریف کی واپسی تو ظاہر ہے اس وقت بھی سچویشن ان کا مطمع نظر، ان کا پرپس بھی یہی ہے اور اس کے لیے ہی پرسن اسپیسیفک پہلے نیب لاز بدلی کیے گئے، اس کے بعد جس طریقے سے آج تک وہ چلے آ رہے ہیں اور سارا نیب کے چیئرمین بھی اپنی مرضی سے وہ پسند سے راجہ ریاض صاحب کی کنسلٹیشن کے ساتھ وہ لے آئے ہیں اور وہ ون سائیڈڈ چل رہے ہیں، یہ ساری سچویشن تو ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس وقت جو سپریم کورٹ ہے، جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو موجودہ سپریم کورٹ بیٹھی ہوئی ہے اور جو بینچ بیٹھا ہوا ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ اس طرح کے غیر آئینی یا غیر قانونی قسم کے اقدامات کو ویلیڈیٹ کریں گے یا نظریہ ضرورت کو وہ زندہ کریں گے یا تاریخ میں اپنا نام اس جگہ پہ لکھوانا پسند کریں گے کہ تاریخ میں اگر حق سچ کی لڑائی ہو یا یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ فیصلہ درست تھا 184(3) میں تااہلی کا فیصلہ درست تھا without giving a right to trial, fair trial؟ وہ چیز ٹوٹل الگ ہے، اس کا اس آسپیکٹ کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ دیکھیں اس فیصلے تاحیات نااہلی تو سائڈ پہ رہ گیا ہے، اب تو ان کی کنوکشن ہو چکی ہے، جو نیا فیصلہ نیچے سے آیا تھا اور جس کے خلاف اپیل بھی ختم ہو گئی، اس کے اندر 10 سال کے لیے ان کی نااہلی ہے۔ اگر وہ سیٹیسفائیڈ بھی ہو جائے، اس کو تو الگ سے پٹیشن پینڈنگ ہے آئی تھنک سپریم کورٹ بار کی، لیکن اس سے جڑی ہوئی چیزیں، اس سے زیادہ جڑی ہوئی چیزیں نیچے ہیں۔ لیکن اس لیجسلیشن کا جو محور ہے شعیب صاحب، اس لیجسلیشن کا جو فوکس ہے وہ تو تاحیات نااہلی ہے نا، جو 184(3) میں ہوئی تھی، وہ تو علیحدہ بات ہے، اس کی تو ایک علیحدہ وہ ایون فیلڈ وغیرہ میں اس میں مریم نواز صاحبہ کی تو بریت ہو گئی ہے، میاں صاحب ہیں نہیں یہاں پہ، تو وہ جب آئیں گے تو خیر وہ بھی اس میں پھر اپنی اپیل کو پرسو کر سکتے ہیں، لیکن مقصد تو تاحیات نااہلی ہے اس لیجسلیشن کا۔ دیکھیں تاحیات نااہلی کا ایشو تو آلریڈی سبجوڈس ہے بیفور دی کورٹ، اگر ابھی بھی یہ کوشش کریں اور اپلیکیشن دیں اور اس کے سپریم کورٹ کا لارجر بینچ پہلے ہی ڈیسائیڈ کر چکا ہے اور اس میں ریویو موجود ہے، اس کو سپریم کورٹ چاہے تو وہ ریویو کر سکتا ہے اور اس پہ فیصلہ آ سکتا ہے۔